50 साल से तो मेरे ख्याल में सारे जानते हैं खान साहब को, ढूंढ ढूंढ के थक गए। इन्होंने नीचे खोद खोद के ढूंढने के खान साहब के ऊपर कुछ निकला है। मेरी बात, मैं तो सारों को कहती हूँ बस बस कर दो। तुम्हें पता है खान साहब के ऊपर कुछ नहीं निकला, वो एक खुली किताब है, कहाँ से ढूंढ के लाएंगे। और आप ये जो बात कर रहे हैं ना कि लोग क्या कहना चाह रहे हैं, टूट रहे हैं, आप यकीन करें जिस इंसान को वॉक चलने ना दिया जाए, जो हर कैदी जेल में, आप जाकर पूछें अडयाला जेल में हर कैदी को इजाज़त है, और ये इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक हर एक को वर्जिश की इजाज़त है, आपको पता है ना। तो अगर उनका ख्याल था कि वो भी बंद करके तोड़ देंगे, आप मेरे ख्याल में, मैं कह रही हूँ उनको कहें थक जाएं, आप बस कर दें, उन्होंने नहीं टूटना। आप जितनी मर्जी उनके ऊपर कहानियाँ निकाल दें, अल्लाह ताला ने उनको सेहत दी है। अगर इनका ख्याल है कि उनके ऊपर ये कोई इस किस्म की क्या कहते हैं, ये उनका ख्याल है कि इनको कह देंगे कि हार्ट अटैक होने वाला है, फिर कहेंगे कुछ होने वाला है, मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, मैं पहले भी कह चुकी हूँ, वो बिल्कुल सेहतमंद है, उनको कुछ नहीं होना चाहिए। ये जिम्मेदार हैं जो यहाँ पे ये है वहाँ पे। इमरान खान की मैं अपने अल्फाज बता देती हूँ, उन्होंने कहा था कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अगर वो पूछे खाना कैसे, वो कहते हैं बस जैसे खाना होता है। अब मैं और आपको क्या बताऊँ, शक्ल से माशाल्लाह फिट लग रहे थे मुझे, तो मैंने कई लोगों को घर में आके बताया कि अगर मैं एक चीज़ कह सकूँ जो यहाँ मुझे भी नहीं लगता अच्छा कहना, मुझे तो उनकी शक्ल नूरानी माशाल्लाह लग रही थी। 4 दफ़ा कुरान शरीफ ख़त्म कर चुके हैं, कह रहे हैं कि मैं 3 नॉलेज गेन कर रहा हूँ, मैं किताबें बहुत पढ़ रहे हैं, और वो और किताबें डिस्कस कर रहे थे, और वो और जेल में गए 6 दिन पहले। उन्होंने कहा था याद रखें, आज अगर एक इंसान, एक प्राइम मिनिस्टर जो अपने लोगों को एक साजिश के बारे में बताता है, उसकी वजह से आज वो जेल में है, और उसको ये सोच रहे हैं 7 साल कैद देने की, क्योंकि आप लोगों को उसने बता दिया। मतलब गद्दारी क्या हुई है कि अपने लोगों को बताया। कहते इसके बाद, आज के बाद बाहर से जब साजिश होएगी, एक प्राइम मिनिस्टर की जुर्रत किसी की नहीं होएगी कि बाहर की साजिश के बारे में यहाँ पे बात कर सके। इसके बारे में आपने कहा, मतलब मैं अभी खबरें भी आ रही है कि खान साहब के जो उनका वजन है वो भी कम हो रहा है, उनकी सेहत भी खराब हो रही है, उनकी एज भी कुछ इस तरह है मैम, तो आप नहीं समझते कि आप उनको समझाएं? मुझे पसंद नहीं आया। एक सेकेंड, अब ये मुझे बात डील नहीं करेंगे तो अंदर आपने ऐसी बात की जो मुझे अब बिल्कुल पसंद नहीं आई। देखें, खान साहब एक खुददार इंसान है, और देखें अब जैसे ये माशाल्लाह खड़े हैं, आप कहेंगे ये सेहतमंद है, हम कहेंगे इनका वज़न ज़्यादा है, सही है। अगर खान साहब के मुताबिक आपने चलना है, वो पसंद नहीं करते कि कोई भी थोड़ा वज़न लगे। आप उसको एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं हेल्दी, आप कहते हैं ना हेल्दी, खान साहब कहेंगे मोटा है और अनहेल्दी है, ठीक है। अब खान साहब का अगर वज़न कम हुआ है, तो जैसे जब हम गए थे हमने कहा शुक्र है जो वज़न चढ़ गया था उतर गया, हमने तो ये उनको कहा। हाँ, बाय द वे एक इंडियन ड्रामा निकला था टीवी के ऊपर कि वो हम रो पड़े, खान साहब की दाढ़ी उगी हुई थी। अब याद रखना, हाइब्रिड वॉरफेयर क्या होता है, हाइब्रिड वॉरफेयर चल रहा है, और आप इस पर बहुत क्लियर हो जाओ। खान साहब बिल्कुल सेहतमंद हैं, खान साहब, एक सेकेंड, खान साहब बिल्कुल सेहतमंद हैं, खान साहब को कोई बीमारी नहीं है माशाल्लाह, खान साहब को कोई दिल की तकलीफ नहीं है। अगर वो बिल्कुल सेहतमंद हैं और आप ये हमारे नाम से ड्रामा निकाल दें कि वो दिखाएंगे जी दाढ़ी उगी हुई, कमज़ोर हो गए, आप कमज़ोर, वो वज़न कम हुआ है। बाकी जो हज़ारों लोग इस वक्त जेल के अंदर हैं, आप मुझे ज़रा उनका बता दें उनका वज़न क्या है। सब थोड़ा सा वज़न उतार दें, ये तो शुक्र करो, इतनी मेहनत बाहर करनी पड़ती है, नहीं उतरता। खान साहब के वज़न की ना फिक्र करो, जो खान साहब के साथ ये खर्चा है हमें होने का, उसकी हमें ज़्यादा फिक्र है, क्योंकि वो बिल्कुल सेहतमंद है, उनको कुछ नहीं हुआ। मैं फिर से रिपीट करती हूँ, उनको होना भी कुछ नहीं चाहिए। मैडम, अगर इलेक्शन के दौरान ही इमरान खान अंदर रहते हैं तो आप पार्टी को लीड करेंगी ड्यूरिंग इलेक्शन? देखिए, मैं आपको इसके ऊपर भी क्लियर करती हूँ, बड़े लोग इस पर सवाल करते हैं। हमारा काम, जो हम सबसे बड़ा जो हमारा एक रोल है, वो है एक बहन के तरह, वो हमारा भाई है, हम उसके लिए खड़े होंगे। जो सियासत है ना, माशाल्लाह इतने लोग सियासत में और टीमें हैं उनकी पार्टी। एक सेकेंड,
اور وہ ماشاءاللہ پارٹی संभालेंगे اور وہ چلا لیں گے, اور لیڈر ایک ہی ہوتا ہے اور وہ عمران خان ہے. نہیں ان کے ایبسنس میں باہر فیلڈ کے اندر کسی نہ کسی نے تو لیڈ کرنا ہے. آپ کے خیال میں کون عمران خان صاحب کی جگہ لے سکتا ہے؟ آپ کی نظر میں کون ہے؟ آپ کا خیال ہے کہ پارٹی چل نہیں رہی ہے اس وقت؟ تو صرف کیسز چل رہی ہیں, باقی ساروں کو تو آپ نے جیل میں ڈالا ہوا ہے, تو سارا کچھ ہولڈ پہ. لیکن یاد رکھیں جب الیکشن ہوں گے ووٹ بولے گا. میڈم آپ کہہ رہی ہیں خان صاحب ٹھیک ہے, لیکن آج ان کے جج جو وکیل تھے وہاں گئے تھے اڈیالہ میں, وہ کہہ رہے ہیں کہ آج وہ غصے میں تھے, بلڈ پریشر. ایک سیکنڈ ابھی میری بات ہوئی ہے سلمان صفدر سے. بلڈ پریشر ہائی کا ان کا مطلب تو ان کو غصہ چڑھا ہوا, تو آج بہت برسے ہیں وہ کیونکہ ان کو واک کرنے کی جگہ نہیں دیا جا رہا. تو یہ جو بلڈ پریشر ان کو نہ اس کی بیماری ہے, اب ان کے ڈاکٹر کو نہیں ملنے دیا جا رہا تاکہ وہ ڈاکٹر صاحب بھی آ کے بتائیں گے. اصل میں ایک چیز ہمیں سمجھ آئی ہے کہ جو رانا ثناءاللہ نے کیس کیا تھا یہ انہوں نے ڈونلڈ یو کے لیے کیا ہے. یہ غور سے سننے والی بات ہے, کیونکہ جو آج ہم نے سماعت سنی ہے اس میں یہ سمجھ آئی ہے کہ جو سیکریسی کا ایکٹ ہے وہ یہ ہے کہ جب اپنے آپ ملک کی کسی سیکرٹ کو باہر دو. ہاں یہ تو الٹ حساب ہے. یہ تو ڈونلڈ یو کے لیے رانا ثناءاللہ نے کیس کیا ہے کہ جو میسیج ڈونلڈ یو نے باجوہ صاحب کے لیے بھیجا تھا, یہ میں اپنا انالیسس بتا رہی ہوں, یہ ٹیکنیکل نہیں ہے. اصل میں یہی بات ہے کہ جو میسیج انہوں نے باجوہ صاحب کے لیے بھیجا تھا, عمران خان پرائم منسٹر نے اپنے لوگوں کو کیوں بتا دیا؟ اب عمران خان کا جو انہوں نے عہد کیا تھا, جو انہوں نے اوتھ لیا تھا, اس کے مطابق ان کی یہ ڈیوٹی بنتی ہے کہ وہ اپنے لوگوں کو بتائیں اگر کوئی سازش ہو. تو یہ آج عمران خان 2 مہینے سے اس لیے جیل میں بیٹھے ہیں کیونکہ اس نے اپنے لوگوں سے مخلصی دکھائی. اس نے ان کو سازش کے بارے میں بتایا, سائفر نہیں انہوں نے بتایا, انہوں نے اس کے کئی پوائنٹس اپنے لوگوں کے تک پہنچائے. اور آج عمران خان اس وجہ سے 2 مہینے سے جیل میں بیٹھے ہیں. میڈم آپ نے ساری سماعت لکھی ہے, کیا لگتا ہے آگے کوئی 1 سال 2 سال کے اندر خان صاحب باہر آنے والے ہیں, کچھ مہینوں کا وقت ہے, کیا کہتی ہیں سر؟ پہلے میں نے ابھی بات کی آپ کو, اس سے یہ سمجھ آئی کہ اول تو یہ رانا ثناءاللہ کا کیس جو وہ ڈونلڈ یو کے لیے کر رہے ہیں, یہ تو ایک دن بھی ہمیں شرم آنی چاہیے اگر ہم یہ کیس لگنا بھی نہیں چاہیے تھا. خان صاحب کو اس کے پیچھے 2 مہینے جیل میں نہیں ہونا چاہیے. تو اور اگر جیل میں ہے نا, میں آپ کو یہ بتا دوں یہ ہم لوگوں کا امتحان ہے, خان صاحب کا نہیں ہے. کیونکہ یہ جیل میں اس لیے بیٹھے ہیں کیونکہ انہوں نے ہمیں بتایا تھا کہ کیا ہوا ہے. پہلے آپ یہ بتا دیں جو باہر میسیجنگ کر رہے ہیں وہ کون ہے, جو کہتے ہیں کہ عمران خان کمزور ہو گیا, عمران خان بس اب گیا, یہی کہہ رہے ہیں نا. اور دیکھیں ہمارا نہ یہ ہماری تربیت ہے نہ ہم اس طرح چیزیں کرتے ہیں, لیکن اس کا یہ نہیں مطلب کہ ہمیں آ کے ٹی ویوں پہ آ کے صفائیاں دیں. علیمہ صاحبہ بتائیے گا کہ خان صاحب کے حوالے سے ایک بات آ رہی ہے کہ کوئی بڑی گواہی سامنے آ رہی ہے, کوئی گھر سے بڑی گواہی سامنے آ سکتی ہے جس سے خان صاحب کو مشکلات کا سامنا ہے. میری بات سنیں. بہت بہت شکریہ علیمہ خان جو کہ عمران خان کی بہن علیمہ خان اس وقت موجود تھی یہاں پر, گفتگو کر رہی تھی, میڈیا سے گفتگو کر رہی تھی. بڑا ہائی ماحول ہے اور اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ سے چونکہ سائفر کیس میں سماعت جمعرات تک ملتوی ہو چکی ہے تو اس وقت روانہ ہو چکی ہیں.